बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर हबीबी और आप देख रहे हैं द रॉयल डिस्कवरी। ख़वातीन व हज़रात, जब से ये मरदूद नरसिंहानंद ने हुज़ूर अकरम सय्यद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, पूरा आलम इस्लाम बड़े सख्त गुस्से में है। पूरे हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया में इसके ख़िलाफ़ एहतजाजात हो रहे हैं और इसको अरेस्ट करने की, इसके अंजाम तक पहुँचाने की मांग की जा रही है। लेकिन हुकूमत हिंद की तरफ से अभी तक इसके ख़िलाफ़ कोई भी एक्शन नहीं हुआ है और ये हिंदू आतंकवाद को बढ़ावा देने वाला नरसिंहानंद अभी तक आज़ाद घूम रहा है और इसने अपनी गलीज़ ज़बान अभी भी बंद नहीं की है और इस्लाम के बारे में लगातार ये गुस्ताखियाँ करता जा रहा है। तो जिसके जवाब में मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने इसको ये खुला चैलेंज कर दिया है कि तू इस्लाम को गाली देता है, इस्लाम को झूठा मज़हब बताता है, तो अगर तेरा मज़हब सच्चा है, तेरे बुतों का मज़हब सच्चा है, तेरे ये लाचार और बेबस खुदा जिनके बारे में कुरान करीम ने फरमाया कि ये मक्खी से भी कोई चीज़ नहीं छीन सकते, अगर ये सच्चे हैं तो मैं ये चैलेंज करता हूँ कि दिल्ली के किसी भी मैदान में आ जा और वहाँ पर आग जलाई जाएगी, आग भड़काई जाएगी, जिसमें तू भी कूदेगा और मैं भी कूदूँगा। अगर तेरा दीन सच्चा होगा तो तेरे दीन की बात होगी, अगर मेरा दीन सच्चा होगा तो मेरे दीन की बात होगी, और जिसका भी दीन सच्चा होगा वो वहीं महफूज खड़ा रहेगा और जिसका दीन झूठा होगा पूरी दुनिया देख लेगी। तमाम गुस्ताख़ इस्लाम, तमाम गुस्ताख़ रसूल देख लेंगे कि अल्लाह की तरफ से कैसी मदद आएगी कि मोमिन के लिए वो आग फूल बन जाएगी और ज़ालिमों को, गुस्ताखों को वहीं हलाक कर देगी, वासिल नार कर देगी। तो जब से मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने ये खुला चैलेंज किया है, पूरा आलम कुफ्र थर्रा गया है, पूरा आलम कुफ्र बहुत परेशान है। आइए पहले मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के इस दहाड़ने वाले बयान को सुन लेते हैं। उस मलून तक पहुंचा दें। अगर जरा बराबर भी दम खम है तुम्हारे अंदर, तुम्हारी माँ ने अगर दूध पिलाया है तुमको, तो अब मैं मुनाजरे का चैलेंज नहीं दे रहा हूं, डिबेट भी नहीं करूंगा, बातचीत भी नहीं करूंगा। आओ मैं ऐलान करता हूं, 8 दिन के अंदर तुम दिल्ली पहुंचो, किसी मैदान में पहुंचो, अपनी सारी मुकद्दस किताबें लेकर के आओ। इंशाअल्लाह उल अजीज ये फकीर कुरान पाक लेकर हाजिर होगा। हम आएंगे, तुम अपने सारे गुरु घंटालों को लेकर जमा हो जाओ। मैं मुनाजरे का चैलेंज नहीं दे रहा हूं, तवज्जो चाहता हूं। न्यूज एंकर, ये पंडित सब जमा हो जाए मैदान में, ये फकीर कादरी हाजिर होगा। एक बड़ी आग जलाई जाए, आग लगाई जाए। मैं उससे कहता हूं, मैं भी आग में दाखिल होऊंगा, तू भी आग में दाखिल हो जा। जो सलामत रहेगा उसका दीन हक पहचाना जाएगा। तो ख़वातीन व हज़रात, हमने देखा मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने किस तरीके से इसको खुला चैलेंज किया है कि है कोई भी हिंदू, जितने भी हिंदू हैं, जितने भी पंडित हैं, ये सब चले आएँ और इधर से मैं आऊँगा और ये अपनी सारी किताबें ले आएँ, इधर से मैं अपना कुरान करीम लेकर आऊँगा और हम सब आग में दाखिल होंगे। जिसका दीन सच्चा होगा वो आग से महफूज रहेगा और जिसका दीन झूठा होगा वो वहीं खाक हो जाएगा, वहीं बेइज्जत व ज़लील हो जाएगा। तो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की जब ये वीडियो वायरल हुई और नरसिंहानंद मरदूद को उसके चेले चपाटों के पास ये पहुंची, तो उसके एक चेले ने ये चैलेंज एक्सेप्ट किया है और उसने कहा है कि मैं नरसिंहानंद सरस्वती की तरफ से और पूरे तमाम हिंदुओं की तरफ से इस चैलेंज को एक्सेप्ट करता हूं। और मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने जो जगह पूछी थी, जो आपने चैलेंज किया था कि जहां तुम कहोगे मैं वहां आ जाऊंगा, तो उस मरदूद ने बताया है कि दिल्ली के रामलीला मैदान में ये आग लगाई जाएगी और हम इस चैलेंज को एक्सेप्ट करते हैं, हम आग में कूदने के लिए तैयार हैं। आइए इस नरसिंहानंद के चेले की भी वीडियो देख लेते हैं। सोशल मीडिया पर एक वीडियो देखी है जिसमें ये कोई मुफ्ती सलमान अज़हरी है, जिसने गुरुदेव यति नरसिंहानंद सरस्वती जी महाराज सहित सभी हिंदुओं को ये चैलेंज किया है कि दिल्ली के किसी मैदान में इकट्ठे होते हैं और हम भी वहाँ पर आते हैं और वहाँ एक बड़ी सी आग जलाते हैं। उस आग में सभी हिंदू और हम सब दाखिल होते हैं। इसके बाद देखते हैं कौन सलामत बचता है। तो मैं गाजियाबाद से अमित त्यागी गुरुदेव यति नरसिंहानंद सरस्वती जी महाराज सहित सभी हिंदुओं की तरफ से उसका ये चैलेंज एक्सेप्ट करता हूँ
تو دوستو آپ نے دیکھا کس طریقے سے اس نے چیلنج کو ایکسیپٹ کیا ہے۔ اب ہمیں یہ ان کی ویڈیوز، ان کی یہ الفاظ سیو کر کے رکھنا ہے، تاکہ جب میدان لگے گا اور یہ پیٹھ دکھا کر بھاگیں گے، جو ان کی تاریخ رہی ہے، شروع سے ان کا اتہاس رہا ہے، جب یہ پیٹھ دکھا کر بھاگیں گے، وہاں سے الٹے قدم بھاگیں گے، تب ہم یہ ویڈیوز پورے سوشل میڈیا پر، پورے عالم کفر پر وائرل کریں گے۔ ابھی تو انہوں نے بہت شوق میں چیلنج ایکسیپٹ کر لیا ہے اور یہ سوچ رہے ہیں کہ مفتی سلمان اظہری بھی بس ان کی طرح ہی لفاظی کر رہے ہیں، لیکن یہ بھول رہے ہیں کہ اسی زمین پر، اسی ہندوستان کی چھاتی پر یہ پہلی بار نہیں ہو رہا ہے، بلکہ اس سے پہلے بھی اس زمین نے یہ مناظر دیکھے ہیں۔ جب حضرت معین الدین چشتی کو ایک پنڈت نے یہ چیلنج کیا کہ آگ میں کودیں، میں بھی آگ میں کودوں گا اور آپ بھی آگ میں کودیں، تو تاریخ گواہ ہے، آپ اوراق پلٹ کر دیکھیں، ہسٹری کا مطالعہ کریں۔ جب حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ جب آگ میں گئے اور وہ پنڈت بھی آگ میں گیا، تو وہ پنڈت وہیں جل کر خاک ہو گیا اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی کے لیے وہی آگ سرد کر دی گئی، پھول بنا دی گئی۔ تو ہم دیکھیں مسلمانوں کی تاریخ تو یہ رہی ہے اور اسی ہندوستان پر یہ تاریخ رہی ہے، تو آج مسلمان نے کسی نے چیلنج کیا ہے تو وہ کس طریقے سے فیل ہو سکتا ہے؟ کیا ہم اسلام کی حقانیت کا وہ منظر بھول گئے؟ جب 1 سال پہلے کی یہ ابھی بات ہے، جب حضرت شیخ اسرار رشید کو مانچسٹر یونیورسٹی میں ایک عیسائی نے چیلنج کیا تھا کہ تمہارے نبی نے فرمایا ہے کہ 3 کھجوریں جو لگاتار کھاتا رہے گا اس پر زہر بھی اثر نہیں کرے گا، تو شیخ اسرار رشید نے فوراً وہاں اٹھ کر اور جو ریڈ پوائزن وہاں رکھا ہوا تھا اس کو پی لیا تھا، اور پوری دنیا نے دیکھا، لاکھوں کروڑوں ویڈیوز پر ویوز آئے کہ شیخ اسرار رشید کا بال بھی بانکا نہ ہوا، اور وہ زہر اتنا تھا کہ اگر وہاں مانچسٹر یونیورسٹی میں جو مناظرہ ہو رہا تھا، جتنے لوگ وہاں موجود تھے، اگر سب کو پانی میں گھول کر پلا دیا جاتا تو وہ سب مر جاتے۔ تو رہی بات اس آتنکوادی نرسنگھانند کی، تو اس نے ابھی ایک بیان جاری کیا ہے جس میں یہ کہہ رہا ہے کہ میں بھی چیلنج کو ایکسیپٹ کرتا ہوں، یعنی اس سے پہلے اس کے چیلے نے کہا تھا، اب جب چیلے نے کہہ ہی دیا ہے تو اس کو بھی کھل کر آنا پڑا، اور اس نے کہا کہ میں بھی چیلنج ایکسیپٹ کرتا ہوں اور بتاؤ کب اور کہاں آنا ہے۔ اس نے سوچا کہ جب میں اس طریقے سے کھلا بیان دوں گا کہ میں بھی ریڈی ہوں تو شاید مفتی سلمان اظہری دب جائیں گے کہ یہ تو تیار ہو گئے چیلنج کے لیے، لیکن مفتی سلمان اظہری نے بھی، مرد مجاہد نے بھی پوری جرت سے کام لیا ہے، پورے کفر کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ مفتی سلمان اظہری صاحب نے جو اس کو ڈیٹ دی ہے، جو اس کو تاریخ دی ہے دہلی رام لیلا میدان آنے کی، تو آپ نے اکابرین سے مشورہ کر کے یہ بتایا ہے کہ اسی رمضان المبارک کی 17 تاریخ جو یوم الفرقان کے نام سے جانا جاتا ہے، جس دن اللہ رب العزت نے بدر کے میدان میں مسلمانوں کی 313 مسلمان تھے، ادھر ہزاروں کفار تھے، تو اللہ رب العزت نے فرشتوں کے ذریعے ان 313 مسلمانوں کی مدد کی تھی۔ اسی دن کو، اسی اللہ رب العزت کے نصرت والے دن کو حضرت سلمان اظہری صاحب نے مقرر کیا ہے کہ اسی یوم الفرقان کو ہم رام لیلا میدان پہنچیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ وہاں پہنچنے سے پہلے تمام سیکیورٹی کے انتظامات کیے جائیں گے۔ وہاں اس مقابلے کی تیاری کے لیے جو گورنمنٹ سے پرمیشن لینا ہے وہ بھی نرسنگھانند لے کر دے گا، وہ ایک ایگریمنٹ پر سائن بھی کرے گا جس میں یہ لکھا ہوا ہوگا کہ اگر یہ آگ میں جل کر مر جاتا ہے تو اس کے کوئی مسلمان یا سلمان اظہری صاحب کوئی ذمہ دار نہیں ہے، اس نے خود اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا ہے، اور اگر یہ مر جاتا ہے تو یہی اس پوری موت کا ذمہ دار ہوگا۔ مفتی صاحب نے ہر ایک چیز کو واضح کر دیا ہے کہ اس کے جسم کی بھی چیکنگ ہوگی، میرے جسم کی بھی چیکنگ ہوگی، کہ کہیں اس نے اپنے جسم پر تو کچھ نہیں لگایا ہے، میں نے اپنے جسم پر تو کچھ نہیں لگایا ہے، کوئی ایسا کیمیکل کہ جس کے لگانے سے آگ کام نہ کرے۔ تو آگ میں داخل ہونے سے پہلے ان تمام چیزوں کے انتظامات کرنا ہے۔ آپ نے چیلنج کیا ہے کہ 17 تاریخ سے پہلے 17 رمضان المبارک سے پہلے تجھے یہ تمام انتظامات کرنا ہے، انشاءاللہ یہ فقیر قادری وہاں حاضر ہوگا۔ آئیے مفتی سلمان اظہری صاحب کا یہ بیان سن لیتے ہیں۔ تو اب سنو، یہ بڑی خوشی کی بات ہے میرے لیے کہ اب تک گوفے میں بیٹھ کر جو گیدڑ بھونکتا تھا وہ آج باہر آنے کی ہمت دکھا رہا ہے، اور یاد رکھنا الحمدللہ میں آج بھی اپنے اسی مباہلے کے چیلنج پر برقرار ہوں، اور انشاءاللہ العزیز ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹاؤں گا انشاءاللہ۔ اب یہ کہتا ہے
तारीख़ बता, दिन बता और जगह बता। तो सुन ले, जगह तो तेरे चेले ने खुद ही बताया था दिल्ली के राम लीला मैदान में आने की, ये बात मैंने नहीं कही थी। ऐ मेरे अज़ीज़ मुसलमान, तमाम उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गयूर मुसलमानों, मैंने तारीख़ अकाबिरीन से मशवरा करके ये तय किया है, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसी माह रमज़ानुल मुबारक के 17वीं तारीख़ को यौम बदर, यौमुल फ़ुरक़ान, अंग्रेज़ी तारीख़ के मुताबिक 30 अप्रैल 2021 को जुमा का दिन आ रहा है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये फ़कीर क़ादरी हाज़िर होगा। दिन फिर से सुन ले, मेरे रमज़ानुल मुबारक की 17 तारीख़ यौम बदर, यौमुल फ़ुरक़ान और 30 अप्रैल 2021 को मैं अपनी जानिब से तारीख़ तुझे भेज रहा हूँ और तू परमिशन के मामलात आज ही से तैयारी करना शुरू कर दे। तो दोस्तों, आपने देख लिया किस तरीके से हज़रत मुफ्ती सलमान अज़हरी साहिब ने तमाम चीज़ें वाज़े कर दी हैं, साफ़ कर दी हैं और चैलेंज बिल्कुल फ़िक्स कर दिया है। अब देरी बस इस चीज़ की है कि ये नरसिंहानंद मरदूद अपनी गार से निकले और अपनी कही हुई बात पर खरा उतर कर दिखाए। अगर इसने ऐसा नहीं किया, अगर ये मैदान में नहीं पहुंचा, इसने ये तमाम इंतज़ामात नहीं किए, तो हम समझ जाएंगे, पूरी दुनिया समझ जाएगी, पूरा आलम इस्लाम ये जान जाएगा कि ये भी झूठे हैं, इनके माबूद भी झूठे हैं और इनका ये मज़हब भी झूठा है। अभी हाल ही में मुफ्ती सलमान अज़हरी साहिब ने ये बयान जारी किया है, एक नया उनका बयान आया है जिसका ख़ुलासा ये है कि मुफ्ती सलमान अज़हरी को ज़्यादा अलक़ाबात से ना नवाजा जाए, ज़्यादा टैग ना लगाए जाएँ, ज़्यादा शोहरत ना दिलाई जाए। अब इसकी वजह हम बताते हैं कि उनकी आजिज़ी है, वो अलग बात है, लेकिन एक इसकी बहुत अहम वजह है, वो ये है कि हम मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को अगर ये ऐसे अलक़ाबात देंगे, अमीरुल मुजाहिदीन या मुजाहिद इस्लाम या जो भी और ऐसे अलक़ाबात हैं जिनसे ये ज़ाहिर हो कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब पूरी हिंदुस्तान के मुसलमानों के रहबर बन चुके हैं, मुसलमान इनकी एक आवाज़ पर दिल्ली इकट्ठे हो जाएंगे, इनकी एक आवाज़ पर रैलियाँ निकालने लगेंगे, तो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के लिए दिक्कत होना शुरू हो जाएगी, उनके लिए परेशानी हो जाएगी और प्रशासन का उन पर बहुत ज़ोर पड़ने लगेगा और मुमकिन है कि उनको नज़रबंद भी कर दिया जाए। तो हमको चाहिए कि इस तरीके की पोस्टों से, उनके स्टेटस लगाने से बाज रहें और दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन ज़ालिमों को हलाक फरमाए और मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को इस चैलेंज में कामयाबी अता फरमाएँ। अभी के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।